अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान ने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में जिस तरीके से परफॉर्म किया, उस परफॉर्मेंस के बाद शायद ही माजी में इस तरह की कोई सूरत हाल देखने को मिली कि चाहे वो कब पाकिस्तान जीतने में नाकाम जरूर रहा, लेकिन पाकिस्तानी टीम को भरपूर पजीराई मिली। पाकिस्तान टीम का इस पूरे सफर में जिस तरीके से कौम ने साथ दिया, जिस तरीके से कौम पूरी अपनी टीम के साथ शाना बशाना खड़ी नजर आई, तो वहीं पे जो पूरी टीम थी उसने भी किसी भी तौर पर मायूस नहीं किया अपनी परफॉर्मेंस को लेकर। पूरी टीम एकजुट होके परफॉर्म करती हुई नजर आई और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में जिस तरीके से पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस रही, उससे दुनिया भर के खिलाड़ी इस वक्त सराह रहे हैं। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का जिस तरीके से आगाज हुआ, उस आगाज के साथ ही इस पूरे मैदान में, इस पूरे महाज पे, इस पूरे सिनेरियो सेरेमनी में भरपूर दिलचस्पी नजर आई। पाकिस्तान टीम की जिस तरीके से परफॉर्मेंस रही, उसने पूरे इवेंट को चार चांद लगा दिया, क्योंकि कोई भी इस वक्त ये बात नहीं समझ रहा था कि पाकिस्तान टीम इस हद तक ऐसा परफॉर्म करेगी कि लीग राउंड के तमाम तर मैचेस जीत के नंबर 1 टीम बन जाएगी। याद रहे कि पाकिस्तान टीम वो वाइट टीम रही जिसने लीग राउंड के तमाम तर मैचेस जीते। इसके अलावा कोई भी टीम इस तरह से कामयाबी बटोरने में नाकाम रही। पाकिस्तान टीम ने अपना जो इस टूर्नामेंट का सफर का आगाज हिंदुस्तान के खिलाफ मैच को जीत के किया, वो सफर जिस तरीके से सेमीफाइनल तक चलता रहा, वो बहुत ही जबरदस्त रहा। इस तमाम तर पैराए में पाकिस्तान टीम को भरपूर पजीराई मिली। पाकिस्तान टीम के बारे में जो शनाख्त बहाल हुई वो बहुत जबरदस्त रही और जो रद्द-ए-अमल आया वो उससे भी ज्यादा बेहतर नजर आया। इस वक्त अगर बात की जाए तो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का इख्तिताम हुआ और पाकिस्तान तो ये कप ना जीत सका, लेकिन ऑस्ट्रेलिया बिल आखिर आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का फातेह बन के कामयाब हुआ। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का ये जो टाइटल है ऑस्ट्रेलिया ने अपने नाम किया, लेकिन इस टाइटल का नाम होते होते बहुत सी कंट्रोवर्सीज ने जन्म लिया। जहां पहले यह कहा गया कि इस पूरे इवेंट में महज टॉस एक ऐसा डिसाइसिव फैक्टर रहा कि जिसने टॉस जीता उसने मैच जीता, और जो भी टॉस जीतता रहा उसने मैचेस जीते, और यही पूरा ट्रेंड पूरे टूर्नामेंट में नजर आया। इसके अलावा जो ड्यू फैक्टर था उसने भी इस टूर्नामेंट में बहुत हद तक अपना किरदार दिखाया, और जब भी बॉलिंग करने वाली जो टीम, जो पहले बॉलिंग करने वाली टीम थी, उसको हर वक्त ये बरतरी रही कि वो अगले जो इनिंग्स होती थी, जो सेकेंड इनिंग्स होती थी, उसमें टोटल को चेज बआसानी कर लिया करता था। इसके अलावा इसमें कुछ और जब इख्तिताम हुआ इस पूरे टूर्नामेंट का, तो जब मैन ऑफ द मैच की बात होती थी या जब मैन ऑफ द टूर्नामेंट की बात होती थी, तो शायकीन क्रिकेट, खास तौर पे बड़े सगीर के शायकीन क्रिकेट, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के शायकीन क्रिकेट इस बात का अंदाजा लगा रहे थे कि शायद ये जो सूरत हाल है, ये जो टूर्नामेंट की जो बेस्ट प्लेयर की जो ट्रॉफी है, वो शायद पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम को दी जाए, लेकिन ऐसा ना हुआ। ये जो एजाज दिया गया डेविड वार्नर के, जो ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं और बाएं हाथ से बल्लेबाजी करते हैं। इसके साथ साथ एक और कंट्रोवर्सी ने बड़ा जबरदस्त जन्म लिया कि जब ऑस्ट्रेलियन टीम ने जीत का सेहरा सजाया और जिस तरीके से उन्होंने सेलिब्रेशंस किए, उसके बाद पूरी की पूरी मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर काफी ज्यादा तनकीद भी होने लगी, बातें भी होने लगी कि जब जीत इतनी शानदार हो तो सेलिब्रेशंस के जो तरीके जो अपनाए गए वो किसी भी तौर पे इखलाकियात और मोरालिटी को जेब नहीं देते। लेकिन बिल आखिर पाकिस्तान टीम के हवाले से ये जो टूर्नामेंट रहा ओवरऑल बहुत जबरदस्त रहा। पाकिस्तान टीम ने इस टूर्नामेंट में जिस तरीके से परफॉर्म किया, इसके बारे में चेयरमैन पीसीबी रमीज राजा साहब, दीगर सीनियर प्लेयर्स और वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने भी पाकिस्तान टीम के हवाले से बहुत सी बातें की और बहुत ज्यादा उनकी परफॉर्मेंस को सराहा। लेकिन ये जो सफर था, ये जो भी वजूहात की वजह से पाकिस्तान फाइनल में ना पहुंच सका और फाइनल की ट्रॉफी हासिल ना कर सका, लेकिन अब पाकिस्तान को दुनिया क्रिकेट में एक अलग अंदाज से देखा जा रहा है। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में जिस तरीके से पाकिस्तान ने परफॉर्मेंस की, उसके बाद से ऑस्ट्रेलियन टीम का वफ्द पाकिस्तान पहुंचा, जिसने पाकिस्तान में एक दौरे की दावत को कबूल किया। इसके बाद न्यूजीलैंड टीम का जो दौरा है पाकिस्तान है वो भी शेड्यूल हो चुका, और ये शायद वही इशारे हैं जिसकी जानिब चेयरमैन पीसीबी जनाब रमीज राजा साहब बता रहे थे
کہ پاکستان ٹیم اگر اپنے کرکٹ اور برانڈ آف کرکٹ کو پروموٹ کرے اور ایک اچھا برانڈ آف کرکٹ لے کے آئے تو کوئی بھی ٹیم پاکستان آنے سے بالکل بھی منع نہیں کر سکے گی, اور یہی کچھ ہوتا ہوا فی الحال نظر آ رہا ہے. خیر, آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ہوا اور آسٹریلین ٹیم کو بہت بہت مبارکباد جس نے اس زبردست انداز میں اس پورے ٹورنامنٹ کو کھیلا اور فائنل جیت کے فتح یاب ہوئے. لیکن یہ جو ٹورنامنٹ تھا اس میں بہت سے ifs and buts ہے. ہو سکتا ہے شاید آئی سی سی اپنے اگلے ایونٹس میں ان تمام تر پہلوؤں کا جائزہ لے. لیکن اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان نے اس ٹورنامنٹ کو جیسے ہی انجوائے کیا جا رہا تھا, ٹورنامنٹ جیسے ہی اپنے اختتام پہ پہنچا تو پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں ایک دل خراش واقعہ ہوا. کراچی شہر میں جس وقت لوگ بہت مطمئن تھے, صورتحال سے بہت زیادہ پرسکون نظر آ رہے تھے, وہیں پہ کراچی کی ایک بڑی اور پرانی مارکیٹ میں آتش زدگی کا جو واقعہ رونما اس نے تمام تر لوگوں کے دلوں کو دہلا دیا. اس واقعے میں لوگوں کا کروڑوں روپے مالیت کا سامان جل کے خاکستر ہو گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی نظروں کے سامنے تمام تر سرمایہ ان کا راکھ کا ڈھیر بن گیا. کوآپریٹو مارکیٹ میں کم و بیش سینکڑوں دکانیں اس وقت جل کے خاک ہو چکی اور اس وقت بھی اس کی کولنگ کا پروسیس جاری ہے. ابھی بھی اس بات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس عمارت میں بہت سے مقامات پہ آگ لگی ہو سکتی ہے یا کچھ شعلے ایسے ہو سکتے ہیں جو آگے چل کے بڑی آگ میں تبدیل ہو سکتے ہیں. اس وقت بھی اس فائر بریگیڈ کا عملہ وہاں پہ موجود ہے, جائے وقوع پہ کام ہو رہا ہے. لوگ انتظار ہے, منتظر کر رہے ہیں کہ کب یہ جو سارا عمل ہے مکمل ہو اور وہ جائیں اور اپنی جو دکانیں ہیں جن میں رکھا ہوا سرمایہ ان کا سامان تھا وہ کس حد تک محفوظ ہے نہیں ہے اس کے بارے میں وہ اپنی پیش رفت کر سکیں تاکہ وہ اپنے جو بھی سرمایہ کو محفوظ کر سکیں وہ کریں. اطلاعات کے مطابق یہ آگ کہا یہی جا رہا ہے کہ شارٹ سرکٹ سے لگی, لیکن جیسے ہی آگ لگی اس کے بعد سے کئی سوالات نے جنم لیا. بہت سے لوگوں نے کہا کہ یہ جو آگ جتنی تیزی سے پھیلی یہ کوئی عام عمل نہیں ہو سکتا ہے, اس کے پیچھے کچھ اور جس کے بارے میں تفتیش ابھی ہونی ہے. اس کے علاوہ ایک اور بہت ہی دلچسپ چیز یہ بھی نظر آئی کہ آگ بیسمنٹ سے شروع ہوئی اور بیسمنٹ سے آگ کی جو شروع ہوئی وہ دھیرے دھیرے گراؤنڈ فلور اور پھر فرسٹ فلور تک بھی آ پہنچی اور اس نے تمام تر جو فلورز کو اپنی لپیٹ میں لیا اور شاید ہی ان فلورز پہ کوئی ایسی دکان باقی نظر آئے جو کہ محفوظ رہ گئی ہو جس میں کسی قسم کا نقصان نہ ہوا. امید تو کرتے ہیں کہ اس تمام تر صورتحال پہ جو بھی لوگ متاثر ہوئے ان کے معاملات جلد از جلد ٹھیک ہو جائیں اور نقصان کم سے کم ہو, کیونکہ اس وقت پاکستان میں شاید ماضی میں کوئی ایسی مثال نظر نہیں آتی کہ جب لوگوں کا کوئی نقصان ہوا ہو تو اس کو کسی بھی قسم کی بھرپائی کی گئی ہو. یہ مارکیٹ ضرور حکومتوں کو ٹیکسز فراہم کرتی ہیں, لیکن جہاں پہ سیکیورٹی, سیفٹی, انشورنس کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ ایسا کچھ نظر نہیں آتا. ایک وقفہ لگیں کیونکہ وقفے کے بعد ہمارے ساتھ اسلم صاحب موجود ہوں گے جو کہ کریم سینٹر کے صدر ہیں اور ان سے ذرا جانیں گے کہ کیا آخر کوآپریٹو مارکیٹ میں ہوا اور آگے کیا ہونے جا رہا ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان کی معیشت کے حوالے سے جو اس وقت خبریں وہ تو الگ, لیکن اس وقت کراچی کے ایک بہت ہی بڑی مارکیٹ میں ایک المناک سانحہ رونما ہوا. اس سانحے کے بعد لوگوں کا کروڑوں روپے مالیت کا سامان جل کے خاک ہو گیا اور ابھی تک یہ جو حادثہ ہوا اس کے نشانات مٹائے نہیں جا سکے. اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ جناب اسلم صاحب موجود ہیں جو کہ صدر ہیں کریم سینٹر کے, اور یہ جو کوآپریٹو مارکیٹ پہ آگ لگی اس کی بالکل ایڈجسٹنگ مارکیٹ ہے. تو اسلم صاحب سے ہم جانیں گے کہ اس وقت اصل صورتحال کیا ہے. اسلم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسلم صاحب یہ آگ دراصل آپ کے سامنے ہی لگی, پہلے تو یہ بتا دیں کہ یہ آگ جو لگی اس کے پیچھے کچھ معاملہ سمجھ آ سکا کہ اتنی بڑی آگ اچانک کیسے لگ گئی؟ معاملہ ایسا ہے کہ وہ تو انڈر انویسٹیگیشن ہے, اس میں تو شاید میں آپ کو کچھ بتا نہ سکوں, لیکن یہ تقریباً عصر اور مغرب کے درمیان آگ لگی ہے اور یہ خوفناک آگ جو ہے 15 منٹ میں اس نے پوری عمارت کو اپنے اس میں لے لیا ہے. اچھا, یہاں پر بھی آپ جو کوآپریٹو مارکیٹ ہے اس کے 5 گیٹ جو ہیں عبداللہ ہارون روڈ پر ہیں, یعنی پوسٹ آفس کے ایگزیکٹلی بالکل سامنے, اور 5 گیٹ اس کے بالکل پیچھے سے لگتے ہیں. ٹھیک ہے.
اب یہ جو آگ اس طریقے سے لگی ہے وہ اتنی زیادہ تیزی سے پھیلی ہے کہ اس وقت سمجھ لیں 4:45 بج رہے ہیں اور 4:45 بجے تک ابھی تک سارے فائر بریگیڈ ان کو بجھانے میں لگے ہوئے ہیں. ایون کہ یعنی جو نیوی پولیس ہے وہ بھی آپ کو اس وقت آپ چلے جائیں وہ بھی موجود ہے. اچھا کل دیکھیں ہماری سندھ گورنمنٹ کو آپ یہ دیکھ لیں کہ تمام ٹینڈر 5 ٹینڈرز آئے ان کے پاس ہمارے پاس جو ہے انہوں نے وہ منگوائے کیا کہتے ہیں واٹر ٹینکر منگوائے. پھر اس کے بعد کے پی ٹی کی میری بات ہوئی خرم شیخ زمان سے تو انہوں نے وہ بقول ان کے کہ جی میں نے علی زیدی کو کہا ہے تو انہوں نے جو ہے کے پی ٹی کے بھیجے ان سے بھی آگ کنٹرول نہیں ہوئی. پھر نیوی پولیس آئی ہے نیوی کے ٹینڈرز آئے ہیں تو اب آپ آگ کی شدت کا آپ اندازہ لگا لیں. اسلم صاحب اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ جو آگ لگی وہ اس وقت لگی جب مارکیٹ کلوز تھی, مارکیٹ مکمل طور پر بند تھی؟ نہیں جناب علی یہاں ایسا سلسلہ نہیں ہے. کووڈ کے بعد جو ہے سنڈے کو جیسے ہی گورنمنٹ نے اجازت دی ہے تو مارکیٹ لگ بھگ کھلی ہوئی تھی لیکن وہ دکانیں کھلی ہوئی تھی جو ریلیٹڈ دکانیں ہیں وہ کھلی ہوئی تھی صرف. اور مارکیٹ کے جس حصے میں آگ لگی اس طرف کتنی دکانیں اس وقت کھلی تھی؟ دیکھیں یہ اگر میں اس کو دیکھیں کہیں یہ جو کوآپریٹو مارکیٹ ہے اس کے بیسمنٹ میں اس وقت آگ لگی ہے. اس کے گراؤنڈ فلور مکمل جل گیا ہے, اس کا کچھ حصہ فرسٹ فلور کا جلا ہے. اچھا یہ چپکلش ہے بلڈر کی اور وہاں کی موجودہ یونین کی, یہ ان کے کچھ معاملات ہیں اور جو واقعی جو ہے سندھ گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ اس کو ذرا جناب علی دیکھیں اس کو. اور خصوصاً میں ایک آپ کے چینل کے حوالے سے ایک بات بتا دوں کہ صدر میں اس وقت کریم سینٹر, کوآپریٹو مارکیٹ, پیراڈائز مارکیٹ, محبوب مارکیٹ, حکیم سینٹر, ایلفی سینٹر, گولڈ سینٹر, حبیب سینٹر, اسٹار سینٹر, ہاشمی سینٹر, یہ سارے کسی ایک میں اگر میں سب کو گنوں تو اس میں کم از کم 5 سے 10 ہزار لوگ گارمنٹس کا کام کر رہے ہیں اور کسی جگہ پر فائر ایکسٹنگشر نہیں ہے کسی جگہ پر. تو اسلم صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ یہ تو ایک مسئلہ الگ ہے کہ بلڈنگ کے سٹرکچر کے حوالے سے معاملات ہیں کہ اس میں یہ سہولیات موجود نہیں تھی لیکن اتنی بڑی آگ لگ جاتی ہے اور اس کو بجھانے کے لیے ابھی تک جو انتظامات کیے جا رہے ہیں وہ ابھی بھی کافی نہیں ہو پا رہے, تو کہیں نہ کہیں لوگوں کے ذہنوں میں بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ چند ہی سیکنڈز میں یہ آگ اتنی جلدی اتنے دور تک کیسے پھیل گئی ہے. دیکھیں یہ تو حقیقتاً بات ہے, یہ تو بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم بھی دیکھیں ہمارے ادھر ایک بہت بڑی آگ لگی تھی 21 نومبر 2001 کو جی, تو یہ میرا تو تجربہ ہے اس کے اندر, لیکن جتنی تیزی سے کوآپریٹو مارکیٹ کی آگ پھیلی ہے یہ تو خدشات کو جنم لیتی ہے, اس میں تو کوئی بھی بات نہیں ہے. اسلم صاحب اس کے بعد دیگر مارکیٹس جو اطراف کی مارکیٹس ہیں اطراف کی بلڈنگز میں بھی لوگوں میں خدشات ہوں گے, کچھ نہ کچھ تشویش ہوگی کیونکہ اس طرح کے حادثات اگر ہوں گے اور اتنی سہولت بھی نہیں ہے کہ اس کو روکا جا سکے تو پھر یہ کیسے لوگ کاروبار کر سکیں گے سر؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں اصل میں ہماری جو گورنمنٹس ہیں نا خصوصاً دیکھیں ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں انہیں اور ہمارے جتنے بھی ہمارے جو اسسٹنٹ کمشنرز ہیں یا ہمارے کمشنر کراچی ہیں انہیں فوری طور پہ جو ہے نا تمام جتنے بھی جو گارمنٹس کے جہاں ادارے ہیں جہاں پر ٹوٹل پیٹرولیم, دیکھیں کپڑے کا نام ہے پیٹرولیم جی, اس میں 65-35% ہوتی ہے اور زیادہ تر جو نا یہ ٹوٹل پیٹرولیم ہوتا ہے. یہ آگ اتنی تیزی سے پکڑتی ہے کہ جس کی حد نہیں. تو گورنمنٹس کو بھی چاہیے کہ خصوصاً جن سینٹروں کے میں نے نام لیے ہیں ان میں فوری طور پر ان کے تمام جو ہے ایسوسیشن کو طلب کرے اور وہاں پر جو ہے KESC سے جو ہے نا سب کو ری انسپیکشن کروائے اور جتنے بھی جو ناجائز جگہیں جو کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جو وائلیشن کی ہوئی ہے اس کو ڈیمولش کیا جائے اور فوری طور پر جو ہے نا ان کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ دیے جائیں, ورنہ چاہے اس میں کریم سینٹر کیوں نہ شامل ہو ورنہ ان کے خلاف سخت اقدامات کرنے چاہیے. یہ ہے اس کا حل. اسلم صاحب لیکن یہ حل تو آگے چل کے لیا جائے گا, لیکن اس وقت جو لوگوں کا سامان جل گیا, املاک جل گئی, کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا, کیا کوئی تخمینہ لگایا جا سکے گا کہ کتنے لوگوں کا نقصان ہوا, نقصان کا پیمانہ کتنا بڑا تھا؟ آپ کی بات کو تھوڑا سا ڈینائی کروں گا, یہ کروڑوں کا نقصان نہیں ہے, یہ 10 سے 50 ارب روپے کا نقصان ہے سر. آپ دیکھیں گارمنٹس کا ایک چھوٹا سا سوٹ بھی 1000 روپے کا ہے. جی, اب میں کس کا نام لوں, یہاں پر اتنی بڑی بڑی دکانیں ہیں, سب کے گودام مال, یعنی میں آپ کو بڑے نام کیا بتاؤں, میں نے آنسوؤں سے ان کو روتے ہوئے ابھی کیمپ کے اندر دیکھا ہے.
میں اس کی کیمپ میں موجود تھا. سر حکومتی نمائندہ کوئی آیا عوام کی داد رسی کے لیے کہ عوام کو کسی طور پہ اس بات کا احساس دلایا جائے کہ حکومت وقت اس وقت ان کے ساتھ کھڑی ہے؟ ہاں، مرتضیٰ وہاب کل آئے ہوئے تھے، اپوزیشن لیڈر بھی آئے ہوئے تھے، خرم زمان صاحب، ایک ایم پی اے بھی آئے ہوئے تھے، ایم این اے بھی آئے ہوئے تھے. اصل میں دیکھیں یہ جتنے لوگ ہیں نا یہ تو گلاب جامن میں زہر دے کے جاتے ہیں، یہ بڑی بڑی باتیں کر کے جاتے ہیں اور اندر سے زہر نکلتا ہے، ان میں سے تو کچھ بھی نہیں نکلے گا. میرا تجربہ سامنے ہے. کریم سینٹر جو ہے 600 جب دکانیں جلی تھی تو نعمت اللہ صاحب ہوتے تھے، 3 مہینے میں ان کے ساتھ رہا کمپنسیشن کے لیے. اور میاں محمد سومرو صاحب جو ہے وہ گورنر سندھ ہوتے تھے، مجھے گورنر ہاؤس بلایا گیا، وزیر اعلیٰ ہاؤس بلایا گیا، لیکن ایک جس کو کہتے ہیں نا پھوٹی کوڑی بھی کسی نے نہیں دی اور نہ یہ دیں گے. یہ تو خامخواہی اگر ہم جیسے لوگ ان پہ کوئی بھروسہ کر رہے ہیں تو اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. اور اگر میں آپ کو وہ مثال یاد دلاؤں کہ جب بولٹن مارکیٹ میں دکانوں کو آگ لگائی گئی تھی یا آگ لگ گئی تھی، جو بھی معاملات ہوئے تھے، اس کے بعد ان مارکیٹس کو رینوویٹ کیا گیا تھا. اس وقت جو کوآپریٹو مارکیٹ میں آگ لگی اس سے یقین طور پر بلڈنگ کا سٹرکچر بہت حد تک متاثر ہوا ہوگا. تو کیا یہ بھی تو خدشات ہیں کہ اس بلڈنگ کو کچھ خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، بلڈنگ کا سٹرکچر متاثر ہوا ہو؟ تو اس کے لیے کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ سندھ حکومت یا موجودہ حکومت کوئی اقدام لے گی تاکہ اس بلڈنگ کو محفوظ بنایا جا سکے؟ تھوڑی سی آپ کو تصحیح کر دوں. دیکھیں یہ جو گولڈن مارکیٹ میں جو آگ لگی تھی یہ ایتھنک وائلنس سے، یہ کوئی ایسی آگ نہیں تھی، یہ ایک مذہبی ایک مسئلے پر جو بھی معاملات تھے. اور یہ جو آگ لگی ہے یہ تو پیورلی جو ہے یہ تو ڈفرینٹ قسم کی آگ ہے. اس میں یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے، وزیر اعلیٰ صاحب کو آگے داد رسی کرنی چاہیے، تمام منسٹرز کو لے کر آنا چاہیے، ان کے لیے خصوصی پیکج کا اعلان کرنا چاہیے. میں تو اور خصوصاً سول ڈیفنس کا ادارہ اور کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ادارے کو مستحکم کرنا چاہیے تمام لوگوں سے، اگر آگے چل کے انہوں نے ان حادثات کو بچانا ہے تو. بہت بہت شکریہ اسلم صاحب، آپ نے وقت دیا. اور یقین طور پہ یہ جو واقعہ ہوا کوآپریٹو مارکیٹ کا، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت ہی المناک واقعہ ہے. اس واقعے کے بعد سے بہت سے لوگ پریشان نظر آتے ہیں، بہت سے لوگ غمزدہ ہیں. لوگوں کا کروڑوں روپے کا جو سامان تھا، سرمایہ تھا، وہ ڈوب چکا. اور یہ سب کچھ چند ہی لمحات میں ہو گیا، چند ہی منٹوں کے اندر لوگوں کی زندگی بھر کی جمع پونجی خاکستر ہو گئی، راکھ ہو گئی، جل چکی. اور اب حال یہ ہے کہ اس وقت کوآپریٹو مارکیٹ کی آگ کو بجھانے میں ابھی تک جو عملہ مصروف ہے، جو مشغول ہے، وہ ابھی تک اس کی آگ کو مکمل طور پہ شاید بجھا نہ سکا. اور ابھی بھی اس بات کا خدشہ ہے، ابھی بھی اس بات کے بارے میں خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ صورتحال ایسے ہی رہتی ہے تو نہ جانے اس کو آگ کو بجھانے میں اور کولنگ پروسیس کا مکمل ہونے میں مزید 24 سے 48 گھنٹے درکار ہو سکتے ہیں. اس وقت اگر بات کی جائے تو لوگ پریشان ہیں، کیونکہ جو لوگ جن فلورز پہ آگ لگی وہاں یقینی طور پر لوگوں کی کوشش ہوگی کہ جو کچھ سامان وہاں سے نکال سکیں، جو کچھ سرمایہ بچا سکیں وہ بچا لیں. اور اس کے بعد جو مارکیٹ کے دیگر فلورز پہ جو دکانیں موجود ہیں اس میں بھی اس بات کا اندیشہ ہے کہ اس کے اوپر بھی بہت زیادہ اور گہرا اثر آیا ہوگا. تمام تر لوگ جو اس مارکیٹ سے وابستہ ہیں، جو اس مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، جو اس مارکیٹ سے اپنا روزگار جوڑے بیٹھے ہیں، وہ اس وقت پریشان ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے یہ کہاں جا کے تھمے گی. یہاں ایک اور بڑا سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ اس وقت جو مارکیٹ میں افراتفری ہے، جو ایک بے یقینی کی کیفیت ہے کہ یہ مارکیٹ کی جو بلڈنگ ہے، یہ جو عمارت ہے، اس آگ کے بعد کیا یہ اپنی جگہ پہ قائم رہ سکے گی یا نہیں؟ کیونکہ اس آگ کی اگر درجہ بندی کی جائے تو کہا یہی جا رہا ہے کہ یہ آگ کافی شدید تھی، سیویئر تھی. اور اس آگ نے جو کہ بلڈنگ کے بیسمنٹ سے شروع ہوئی، اس نے بلڈنگ کی عمارت کی جو بنیادیں ہیں ان کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اور کہیں نہ کہیں اگر اس کو پوری طریقے سے اس کو رینوویٹ نہیں کیا گیا، اس کا پراپر انسپیکشن نہ کیا گیا، تو آگے چل کے مزید نقصانات اٹھانے پڑ سکتے ہیں. اس وقت جہاں اسلم صاحب فرما دیتے کہ ماضی میں اس طرح کے حادثات اور واقعات بہت ہوئے، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہماری مارکیٹس میں جو کہ کروڑوں اربوں روپے کا ٹرن اوور سال بھر میں کرتی ہیں، وہ ان تمام تر سہولیات کے اوپر دھیان نہیں دیتی؟ کیا وجہ ہے کہ ان تمام تر مارکیٹس میں کسی بھی قسم کی سیفٹی پریکاشنز کو
देखा नहीं जाता, बरूए खातिर नहीं लाया जाता और किसी किस्म का इंतजाम नहीं होता, ना ही इनफरादी तौर पे, ना ही मार्केट के ओवरऑल इज्तिमाई तौर पे। लेकिन अगर इसमें कारोबार की बात की जाए तो कारोबार भरपूर होते हैं, लोग इससे अपनी जिंदगी भर के रोजगार को वाबस्ता रखते हैं। लेकिन जहां वो लोग जो इस मार्केट से जुड़े हैं, ना उन्होंने इस बारे में कभी सोचा कि इसके लिए कोई बेहतर हिकमत अमली तैयार की जाए, ना ही हुकूमत वक्त और सिंध हुकूमत ने इस बारे में कोई ऐसा लाएअमल तैयार किया कि अगर इस तरह की मार्केट्स में कोई इस तरह का हादसा हो जाए तो उसको कैसे जल्द अज जल्द कंट्रोल किया जाए, काबू किया जाए। मौजूदा सूरत हाल में देखें तो आग बुझाने में इतना वक्त लग गया जिसके बारे में शायद यही कहा जा रहा है कि कुछ जल्दी कर ली जाती तो शायद मामलात मुख्तलिफ हो सकते थे। कुछ देर पहले अगर ये फायर टेंडर्स पहुंच जाते और जरा इनकी जो तादाद जो है वो बेहतर होती तो शायद सूरत हाल बेहतर होती और ये आग इतनी तेजी से ना फैलती। अभी सवालात उठाए जा रहे हैं कि ये आग जो लगी आखिर लगी कैसे? क्या ये आग शॉर्ट सर्किट से लगी? ये शॉर्ट सर्किट के बाइस अगर आग लगी तो ये इतनी दूर तक इतनी जल्दी कैसे फैल गई? ये बहुत से सवालात हैं, इसके ऊपर मजीद बात करेंगे और ब्रेक के बाद इसके ऊपर मजीद गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक। जी, हम बात कर रहे थे कि जो कॉर्पोरेट मार्केट में आग लगी इसके बाद से तशवीश पाई जा रही है दीगर मार्केट्स में भी और लोग परेशान हैं कि ये जो अभी तो सर्दियों का आगाज भी उस तरीके से नहीं हुआ कि शॉर्ट सर्किट्स और उससे लगने वाली आगों की कंप्लेंट्स आनी शुरू हो गई। बहुत से लोग इस बारे में भी तशवीश का इजहार कर रहे हैं कि क्या ये आग शॉर्ट सर्किट से लगी या इसके पीछे कुछ और मामलात भी हो सकते हैं। इसी के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ गोली मार्ग मार्केट के जनरल सेक्रेटरी जनाब सलीम साथियानी और हमारे एक सीनियर एंकर पर्सन भी है, वो हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। इनसे जरा जानेंगे कि आखिर ये मार्केट्स में काम होता कैसे है और ये जो सूरत हाल डेवलप होती है वो कैसे होती है। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। सलीम साहब, अफसोसनाक वाकया कोऑपरेटिव मार्केट कराची की बल्कि पाकिस्तान की पुरानी मार्केट्स में उसका शुमार होता है। बड़ी मार्केट है, सदर के इलाके में मौजूद है और इसमें इस तरह का हादसा हो जाना यकीनी तौर पर दीगर लोगों के लिए भी बाइस तशवीश होगा। जी बिल्कुल मुनीर साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी ताजी बरादरी की आवाज को आगे की तरफ लेके जा रहे हैं और उससे जो सानिया हुआ वो बड़ा अफसोसनाक सानिया है और इस हवाले से जो हमारी मार्केट है वो भी बड़ी फिक्रमंद हो गई है कि अब इसका क्या सदभाव किया जाए। जिस तरीके से ये शॉर्ट सर्किट हुआ है, ये क्या मसला है, इसके बारे में तो अभी कोई सही तरीके से पेशन गोई नहीं हो रही और इंशाल्लाह ताला कुछ लोग कुछ कह रहे हैं, कुछ लोग कुछ कह रहे हैं, लेकिन उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला ये बेहतर हो जाएगा। लेकिन ये बहुत ही तशवीशनाक बात है कि हम जो है कराची के हवाले से जो है इतने टैक्स देते हैं। हमारी जो अगर मार्केटों का कंपैरिजन किया जाए तो पूरा लाहौर एक तरफ है और एक पूरा लियाकताबाद टाउन एक तरफ है जो टैक्स वाले से आते हैं। कराची इतना टैक्स देने के बावजूद भी इसकी वो देखभाल नहीं है। उसके जो शख्स भी है, जिस तरह भी है, देखा जाए तो ताजिर बरादरी को बिल्कुल हर जगह से पीसा जाता है लेकिन इसकी आवाज को नहीं सुना जाता। जो जो तरीकेकार है काम करने के वो उस काम को नहीं फॉलो किया जाता। कई इलेक्ट्रिक के हवाले से अगर हम बात करें या इलेक्ट्रिक के हवाले से अगर हम गुफ्तगू करें तो देखें ना कि वो बिजली के बिल इतने बड़े बड़े वो लगा रही है लेकिन इसका सदभाव नहीं हो रहा, मतलब इसकी देखभाल नहीं हो रही और बात तो ये की जाती है। लेकिन सलीम साहब, कथा कलामी की माजरत, इसमें कहीं ना कहीं तो जिम्मेदार मार्केट की इंतजामिया भी तो है ना कि उसने इतनी बड़ी मार्केट में जो मार्केट इतना ज्यादा टैक्स इकट्ठा करती है, इतना ज्यादा बिजनेस जनरेट करती है, उस पूरी बाजार में कोई एक फायर एक्सटिंग्विशर मौजूद नहीं था। इतनी बड़ी मार्केट में कोई इस तरह का निजाम नहीं डेवलप किया गया कि इस तरह की हंगामी सूरत से निपटा जा सके। देखिए ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं लेकिन बात सारी ये है कि कल छुट्टी का दिन था ना। आप कल इतवार को अगर देखते हैं तो छुट्टी के दिन आदमी जो है बिल्कुल वो होता है, तरफ बेफिक्र हो जाता है और अगर ये रनिंग के अंदर होता है तो इस मार्केट के हवाले से फिर थोड़ी सी सारी चीजें होती है, बहुत सारी चीजें देखी जाती है। ये नहीं कि बिल्कुल इसको सामने हाथ छोड़ दिया जाता है।
یہ लागानी आफत है और उसको क्या कहते हैं। लेकिन सलीम साहब, तशवीश का बाइस ये भी हो रहा है कि लोग सवाल कर रहे हैं कि अक्सर हम शॉर्ट सर्किट्स के जो मामला सर्दियों में देखा करते थे, लेकिन अभी तो सर्दियों की इब्तिदा भी उस तरीके से नहीं हुई और इतना बड़ा हादसा हो चुका। आगे चल के बहुत सी पाकिस्तान में, कराची में बहुत सी मार्केट्स ऐसी हैं जो इमारत जिनकी बोसीदा है, पुरानी है, और ये खतरात तो हर वक्त लाक रहे होंगे। देखिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। हमारा एक अलमिया ये है कि हम जब भी कोई चीज हमारे सर के ऊपर आ जाती है ना, उसके बाद फिर हम उसके पीछे भागते हैं, वरना तो बहुत आदमी इजी होता है जब तक उसके पास कोई भी तकलीफ नहीं है ना। जब वो कहते हैं ना कि तकलीफ के अंदर आने के बाद भी फिर आदमी हॉस्पिटल की तरफ भागता है, वरना तो वो जिस तरह पैनाडोल खा के अपना गुजारा कर रहा होता है। इसी तरीके से क्योंकि आपने देखा कि कोविड-19 के हवाले से जो ये 2 साल गुजरे, बड़े परेशानी के हवाले से थे, वो अपने आप को अभी ज़हनी तौर पे पूरे अपने आप को मेंटेन ही नहीं कर पा रहे कि कैसे कारोबार हो सकता है कि इस तरफ थोड़ी सी तवज्जो कम गई होगी। लेकिन मैं तो इस तवज्जो से यही कहूंगा कि आप तमाम के तमाम मार्केट वाले इस चीज को भी फॉलो करवाएं और अपने दुकानों के हवाले से, एसोसिएशन के हवाले से इस चीज को भी बहुत प्रायोरिटी के ऊपर लेकर आए तो ज्यादा बेहतर होगा। अच्छा सलीम साहब, ये तो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि मार्केटों को, इंतजामिया को खुद भी इकदाम करने चाहिए, लेकिन इस वक्त अगर मैं आपसे जानना चाहूं कि कराची की कितनी मार्केट्स ऐसी हैं, खासतौर पे पुराने मार्केट्स, ओल्ड सिटी में जो मार्केट्स मौजूद हैं, वो कितनी मार्केट्स ऐसी हैं जिसमें इस तरह के इंतजामात मौजूद होंगे? किस किस्म के इंतजाम? किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए जो इंतजामात हो सकते हैं, सेफ एग्जिट हो सकता है, बिजली के शॉर्ट सर्किट से लगने जाने वाली आग को बुझाने के लिए जो फायर एक्सटिंग्विशर दरकार होते हैं, वो तमाम तरह हालात मौजूद होने चाहिए। देखिए, बात सारी ये है कि अगर आप कोई भी चीज को करते हैं, हमारे यहाँ पे भी अगर आग लगती है तो फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियां है वो इतना लेट पहुंचती है कि वो सारी चीजों को काबू ही नहीं किया जा सकता। अब ये सेल्फ के हवाले से आग बुझाने की कोशिश की जाती है, लेकिन वो होता नहीं। सबसे पहले तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है ना कि फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को सही तरीके से प्रोवाइड किया जाए। साथ ही तौर के ऊपर हम जो देखते हैं कि अगर एक आग लगती है और उसके 2-2, 3-3 घंटे के बाद अगर गाड़ियां आएंगी तो किस तरीके से कवर होगा, किस तरीके से होगा। हुकूमत अपनी जिम्मेदारी को समझे और बिल्कुल हमें भी अपनी एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से ये सारी चीजों को भी फॉलो करना, बिल्कुल करना है। और हम भी अपने आप को कसूरवार कहते हैं, क्योंकि आज अगर वो कसूर हमारी वजह से हुआ है तो नुकसान भी हमारा इतना बड़ा हुआ है कि हम इसका अदाला नहीं कर सकते। और इसको देखते हुए हम दूसरी मार्केट वाले भी करेंगे। और हम बार बार ये कहते हुए आए हमेशा कि ये फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बिल्कुल वक्त पे नहीं पहुंचती और ये सारी चीजें। इसके अंदर ये भी होता है कि जैसे अगर कोई शॉर्ट सर्किट हुआ तो वहां से केईसी वाले अगर देख रहे थे तो केई वाले वो कनेक्शन को काट देते या वो कर देते तो और ज्यादा अच्छे तरीके से तो ये सारी। सलीम साहब, आपकी बात को काटूंगा। मैं उम्मीद थी कि जब कराची में नई फायर ब्रिगेड्स आएंगी, नई गाड़ियां आएंगी, तो इस तरह के हादसात से निपटने के लिए हमारा अमला बेहतर तौर पर तैयार होगा, लेकिन इस तरह का पहला हादसा हुआ और अभी भी हम देख रहे हैं कि 24 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका, अभी भी कूलिंग प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ। लोग मुंतजर हैं कि ये कब मुकम्मल हो ताकि वो जाएं अपने सरमाए को देख सके, जो महफूज हो सके उसको महफूज कर सके। नहीं भाई, आप अगर ये मेरी जगह बैठ के ये सोचे कि इसको क्या किया जाए, पता है इसको किस तरीके से मॉनिटर किया जाए। हम तो आवाज लगा के चीख के थक गए कि भाई ये सारी चीजें देख तो है, पूरा मीडिया देख रहा है, पूरा पाकिस्तान देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है, तो क्या हुकूमत वाले नहीं देख रहे? बिल्कुल देख रहे होंगे। तो ये क्यों हो रहा है, ये हमारे साथ ही क्यों ऐसा होता है? हम तो अपने आप को कहाँ खड़े हुए नजर देख रहे हैं। हमें तो खुद ये देख के खौफ आता है कि क्या होगा, हमारा ये जो नुकसान है, हमारी पूरी मार्केट के दोस्तों का ये नुकसान हुआ, वो तो अभी दिल बर्दाश्त है, वो कैसे अपने आप को संभालेंगे? उस तरफ तो हम कैसे जाए? अभी तो हमारी तो खुद की पोजीशन ये कि हम अपने आप को अपने इस गम को पूरा नहीं कर पा रहे, तो कम से कम हमारी दाद रस्सी के लिए अगर कोई आ जाए तो हमारे लिए बड़ी अच्छी बात होगी। सलीम साहब, माजी में इस तरह के हादसात के बाद किसी किस्म की कोई दाद रसी की आपको मिसाल नजर आती है? किसी किस्म के कॉम्पनसेशंस दिए गए हों, किसी किस्म का इंश्योरेंस दिया गया हो? कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से हमारी काफी दाद रसी हुई है, काफी बात सुनी गई है। उसके प्लेटफॉर्म से भी हम ये रिक्वेस्ट है अपनी तमाम जितने भी कराची की ताजिर बिरादरी है, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, वहाँ भी हम इस आवाज को उठा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की दाद को उम्मीद है
कि कुछ ना कुछ मसले का हल निकलेगा अल्लाह को। और सलीम साहब, कहा जा रहा है कि जो आग लगी इसके ऊपर मुकम्मल इंक्वायरी की जाएगी। आपको लगता है कि इसकी किसी किस्म की कोई इंक्वायरी रिपोर्ट मंजर आम पे आएगी जिससे तयन किया जा सके कि आखिर इस आग के पीछे जिम्मेदारी किसकी आयद होती है? बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए और इस इंक्वायरी का बिल्कुल एक्सपोज होना चाहिए, पता तो चलेगी क्या हुआ, कैसे हुआ, किस तरीके से हुआ ना। और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला शायद हो सकता है कि ये इंक्वायरी रिपोर्ट हम सबके लिए काबिल कबूल हो। लेकिन वही वाली बात है कि अभी जो ताज़ा मामला जख्म ताज़ा है तो लोग ताज़ी बातें करेंगे, तो उसके बाद 10 दिन के बाद 15 दिन के बाद वो इंक्वायरी रिपोर्ट कब तक आती है उसी का वेट करना। और फिर हमारी दरख्वास्त भी है कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स है और जितनी भी हमारी ताजिर बरादरी की जितने भी हमारे सरकुर्दा जो हमें लीड कर रहे हैं वो भी इसकी दादरसी के लिए पहुंचे और उसको अच्छे तरीके से। आखिरी सवाल का जवाब चाहूंगा सलीम साहब, कोऑपरेटिव मार्केट की इमारत को आपने बखूबी देखा है, बहुत करीब से देखा है। हम सब जानते हैं कि ये जो इमारत है कई सालों से ये तामीर हुए हुए, कई साल गुजर गए इसको तामीर हुए हुए। अब इस इमारत में जो इस तरह का हादसा हुआ, क्या इस इमारत की बुनियादों में अब इतनी जान मौजूद होगी कि ये इमारत सरवाइव कर सके? क्या कोई टेक्निकल एनालिसिस किया जाएगा कि इस इमारत की जो बुनियादें हैं इस कदर मजबूत और मुस्तहकम है कि आने वाले दिनों में कारोबार इस सरगर्मियों का बोझ उठा सकें? देखिए, इससे पहले भी गोल्डन मार्केट के ऊपर एक हादसा हुआ था, आपको सब इल्म होगा, तो बहुत खतरनाक हादसा था और मुहर्रम हराम का महीना था। उसके अंदर भी बहुत सारी चीजें ऐसी हुई थी, केमिकल के हवाले से पूरी दुकानें ऐसी हो गई थी कि बिल्कुल उठ ही नहीं सकती थी। अब से ये मेरे भाई उस वक्त पता चलेगा जब ये सारी इंक्वायरी रिपोर्ट आएगी और ये जो आग थोड़ी सी कम होगी, बुझेगी, उसके बाद मंजर पे जो शिक्षक आएगी उसके बाद ही फैसला किया जा सकेगा क्या ये दोबारा बनती है, ये क्या होता है, ये क्या नहीं होता। उसके बाद इसका कोई जवाब सामने आ सकेगा। बहुत बहुत शुक्रिया सलीम साथियानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। और यकीन तौर पे सलीम साथियानी साहब और दीगर जितने भी अहबाब हैं हमारे, वो अभी भी तमाम सवालात के जवाबात के मुंतज़िर हैं कि आखिर कब ये इंक्वायरी रिपोर्ट्स मंजर आम पे आएंगी। माजी में इस तरह के बहुत से हादसात वाकयात हुए, लेकिन तमाम तर हादसात और वाकयात को कहीं ना कहीं किसी न किसी मसलहत के तौर पे दबा दिया गया। उनकी इंक्वायरी रिपोर्ट्स अक्सर मंजर आम पे ना आई, और जब आई तो उनके ऊपर जिस तरीके से एक्शन किया गया वो भी अवाम के सामने ही मौजूद है। अवाम इस सवाल से काफी ज्यादा दिल बर्दाश्त तो है कि पाकिस्तान में इस तरह की कोई मिसाल नजर नहीं आती कि लोगों को कोई किसी किस्म की कंपनसेशन दी जाए, इन मार्केट्स को किसी किस्म से रेगुलराइज किया जाए, यहां पे एक प्रॉपर फायर सेफ्टी एग्जिट्स ड्रिल कराई जाए, यहां पे प्रॉपर मेंटेनेंस सर्विसेज हो, यहां पे प्रॉपर एक इंश्योरेंस का एक पूरा प्रोसीजर हो जिसको फॉलो किया जाए, ताकि इन तमाम तर मार्केट्स को मैक्सिमम तौर पे सिक्योर बनाया जा सके। यहां पे कहीं ना कहीं कोताही जहां पे यकीन तौर पे हुकूमत वक्त की है, जिन्होंने इन तमाम तर चीजों को इंपोज नहीं करा, तो वहां पे जो मार्केट की इंतजामिया है कहीं ना कहीं उसके ऊपर भी ये सवालात उठ रहे हैं कि क्या वजूहात हैं कि जो मार्केट से इतना ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करके देती हैं, जिन मार्केट से लोगों के जिंदगियां जुड़ी हुई हैं, जिनके रोजगार जुड़े हुए हैं, क्या वजह है कि इन तमाम तर सूरत हाल को जानने के बावजूद भी इस तरह की बाजारों में, इस तरह की मार्केट्स में किसी किस्म के खातिर ख्वाह इंतजामात मौजूद नहीं होते? अगर बेसिक इंतजामात भी हो जाते, अगर बेसिक फर्स्ट स्टेप रेस्क्यू ऑपरेशन भी कर दिया जाता, तो शायद यह मुमकिन है कि जो कोऑपरेटिव मार्केट में हादसा हुआ, जो आग लगी, जितने मैग्नीट्यूड पे लगी और जितनी तेजी से लगी, शायद उसको रोका जा सकता था। जिस तरीके से हमारे साथ असलम साहब मौजूद थे, उन्होंने यही कहा कि मार्केट का कुछ हिस्सा ऑपरेशनल था उस वक्त भी, और यह ऐन मुमकिन है कि शायद अगर उस वक्त बिल्डिंग में कुछ आलात मौजूद होते फायर एक्सटिंग्विशर के नाम पे, तो कुछ ना कुछ इस वाकये को रोका जा सकता था। और अगर जो फायर ब्रिगेड का जो अमला पहुंचा, अगर उसमें ताकीर ना होती, तो यकीन तौर पे ये सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ होती। अफसोसनाक सूरत हाल है कि हमारे मुल्क में इस तरह के वाकयात अक्सर रोनुमा होते हैं, लेकिन ना ही हमारे यहाँ किसी किस्म की कोई तैयारी की जाती है, ना ही इस पे किसी किस्म की कोई सोच है कि आगे चल के इस तरह के वाकयात को रोका
جا سکے. امید کرتے ہیں کہ جو بھی متاثرین ہیں اس واقعے سے متاثرین جتنے بھی لوگ ہیں وہ تمام تر لوگوں کا جو بھی نقصان ہوا وہ جلد از جلد پورا ہو جائے, اور دعا تو یہی ہے کہ جہاں مالی نقصان ہو گیا وہاں کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہ ہوا ہو, اور نہ ہی اس مالی نقصان کے نتیجے میں کسی قسم کا کوئی جانی نقصان ہو, کیونکہ بہت سے لوگوں کا زندگی بھر کا سرمایہ اس میں ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اگر یہ صورتحال اسی طریقے سے بے قابو نظر آئی تو یقین طور پہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی دیگر پرانی مارکیٹس میں, خاص طور پہ کراچی میں ایسی بہت سی مارکیٹس ہیں, اس طرح کے واقعات کا نشانہ بن سکتی ہیں, اور پھر یہی ساری باتیں ہمیں دہرانی ہوں گی. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.